अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अंजुम आपी आप लोगों के सामने फिर से हाजिर है। दोस्तों मेरे प्यारे बच्चों, आज हम एक चैलेंज करेंगे। आप लोग रेडी हैं मेरे साथ एक चैलेंज के लिए? अगर रेडी हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में यस बोलिए। हम लोग स्टार्ट करेंगे। वो चैलेंज क्या है, वो चैलेंज हम कैसे करेंगे? लेट्स गेट स्टार्टेड। लर्न टू फोकस वाइल ऑफरिंग नमाज, प्रेयर्स, पूजा, सलाह। हम लोग जो अपनी नमाजें या जो कोई भी पूजा करते हैं उसमें फ़ोकस कैसे करना है, ये आज हम सीखेंगे। आप लोग रेडी हैं मेरे साथ इस चैलेंज में? तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और मुझे बताइए कि यस वी आर रेडी फॉर दिस। दोस्तों नमाज जो है वो एक कोई एक्शन नहीं है, वो टोटल सबमिशन है अपने उस मालिक के सामने जो सब चीज़ का मालिक है। और हम लोगों ने क्या कर लिया है कि हम लोगों ने नमाज को एक एक्शन बनाकर रख दिया है और हम लोग समझते हैं कि कुछ एक्शंस किए हमने और हमारी नमाज ख़त्म हो गई। जब आप नमाज पढ़ते हो तो 2 मिनट की भी नमाज पढ़ते हो तो आप उसमें प्रैक्टिस करोगे कि मैं 1 सेकंड के लिए अपने आप को फोकस करूँगा। वैसे नमाज 5 मिनट की होती है, लेकिन जब 2 मिनट वाली आप पढ़ोगे तो उसमें चैलेंज करो अपने आप को कि मैं 1 सेकंड के लिए भी मेरी जो तवज्जो है, मेरी जो दिमाग है वो इधर उधर नहीं जाएगा, मेरा जो थॉट है वो यहीं रहेगा अपने उस मालिक के सामने, उस रब के सामने जो मुझे खिलाता है, पिलाता है, जिसने मुझे उस हस्ती ने मुझे अपने सामने हाजिर होने के लिए अपॉइंटमेंट दिया दिन में 5 बार, और मैं उसको इतने हल्के में ले रहा हूँ कि मैं बहुत लाइटली ले रहा हूँ। सोचें आप इस चीज़ को कंपैरिजन करें कि दुनिया में अगर आपको कोई अपॉइंटमेंट दे बहुत बड़ा आदमी, तो क्या आप उसके सामने जमाई लेंगे, यॉर्निंग करेंगे, इधर उधर खुजलाएंगे, इधर उधर खारिश करेंगे? आप सीधे खड़े हो जाएंगे, बल्कि अच्छे से ड्रेसअप होके जाएंगे। इस मौके को हल्का और कम ना जानिए और याद रखिए, आपने अगर ये टोटल सबमिशन और टोटल फोकस किया अपने रब के सामने, ये एक इंटरेक्शन है अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने हमारा और उसका, कि हम उसको पुकारते हैं, हम उसके सामने अपने सारे मसले मसाइल रखते हैं, जबकि वो देख रहा है हमारे क्या मसले मसाइल हैं। लेकिन फिर भी जब इंसान और बंदा अपने उसके सामने प्रॉब्लम्स रखता है, नमाज में शुक्र अदा करता है छोटी छोटी नेमतों का और बड़ी बड़ी नेमतों का, तो दोस्तों आप यकीन माने आपके लिए बहुत सारे खुशियों के दरवाजे खुल जाएंगे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मेरा भी नमाज में बहुत मुश्किल से फ़ोकस होता था। जब मैंने ये सीखा तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये चीज़ मैं शेयर करती हूँ। दोस्तों हुआ ये कि जब मेरा भी इस तरह से नमाज में फ़ोकस नहीं होता था तो मैंने अपनी टीचर से ये प्रॉब्लम बयान की कि मेरा दिमाग जो है वो नमाज पढ़ते वक्त छोटी छोटी चीज़ों पर, प्रॉब्लम्स पे, परेशानियों पर, खुशियों पर, नहीं तो किसी के चेहरे रिश्तेदारों के इसके आते रहेंगे सामने, मैं क्या करूं? तो उन्होंने मुझे बताया, देखो टीचर्स जो है ना कितने अच्छे होते हैं आपके, अगर जो सही टीचर हैं वो आपको सही गाइड करते हैं। उन्होंने कहा मुझे कि आपका ताल्लुक़ जो है ना अल्लाह के साथ उतना अच्छा नहीं है जैसा कि होना चाहिए। और पहले तो उन्होंने मुझे डराया, फिर उसके बाद फ़ौरन ही अगली बात क्या कही उन्होंने कि अगर आपके दिल में ये ख्याल आया है कि आपका ताल्लुक़ अल्लाह के साथ नहीं हो रहा है वैसा जैसा आपका होना चाहिए, तो आपकी सोच ये बहुत अच्छी है, आपको अपनी नमाज़ों में इस तरह से फ़ोकस होना होगा। तो उन्होंने कुछ तरीक़े बताए, वो मैं आपको बताती हूँ। वरना तो कुछ लोग ऐसे होते हैं वो नमाज़ पढ़ते हैं और कहते हैं कि जी हम तो नमाजी हैं, हम बहुत परहेज़गार हैं, जबकि सिर्फ़ वो एक एक्शन कर रहे हैं नमाज़ पढ़ने का। तो उन्होंने मुझे एक बात बताई, पहले तो मिसाल बताई कि आप किसी सेलिब्रिटी से मिलते हो, उसके साथ आपने कोई अपॉइंटमेंट नहीं लिया है, कोई ऐसा नहीं है कि आपके साथ मुलाकात हो रही है, बस एक सेल्फ़ी ले रहे हैं आप उसके साथ। उस सेल्फ़ी में आप कितने फ़ोकस होंगे ये आपको पता है कि आप इधर उधर ध्यान देना तो बहुत दूर की बात है, आप अपने माँ बाप को भूल जाएंगे, आपके उन फ्रेंड्स को भूल जाएंगे जिन्होंने कहा होगा कि भाई मेरा उनको सलाम कहना या कुछ कहना
نا، تو آپ ان سے جب دوبارہ ملاقات کرتے ہیں سیلفی لینے کے بعد، تو آپ کہتے ہیں اوہو میں بھول گیا یا بھول گئی، مجھے یاد نہیں رہا، میں اتنا اس کے اندر مشغول ہو گیا تھا یا اس کے اندر اتنا انڈلج ہو گئی تھی یا ہو گیا تھا۔ تو انہوں نے یہ طریقہ بتایا، پہلے یہ مثال دی، پھر اس کے بعد کہا ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ آپ فوکسڈ ہوتے ہو، آپ کو وہ چیز ریئلائز ہو رہی ہے کہ یہ چیز سامنے، آپ کو یہ ریئلائز ہی نہیں ہے کہ آپ کس کے سامنے کھڑے ہو۔ تو آپ کو پہلے اپنے دماغ کو خالی کرنا پڑے گا ہر برے تھاٹ سے۔ جب آپ اپنے رب کے سامنے، لارڈ کے سامنے، اللہ کے سامنے، جس کسی کو بھی آپ پکارتے ہیں اس کے سامنے آپ حاضر ہو رہے ہو، تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ پہلے آپ کو یہ جو ہمارا دماغ ہے یہ 90% فضول چیزوں کے اوپر دماغ گھومتا رہتا ہے۔ 90%، 100% جب ہم فوکس کرنے کے لیے کریں گے تو اس کے اندر سوچیں وہ بہت کم ہی رہ جائے گا نماز میں۔ تو استاذہ نے کہا کہ آپ ایسا کرو کہ آپ جو ہے جب اپنے ہاتھ دھو تو ہاتھ دھوتے وقت آپ پورا فوکس اور توجہ کر دو کہ آپ ہاتھ دھو رہے ہو۔ آپ کوئی کام کر رہے ہو اس کے اندر پورا فوکس اور توجہ کر دو کہ آپ وہ کام کر رہے ہو، روٹی بنا رہے ہو تو کس طرح سے، یا اپنے آفس میں ہو تو کس طرح سے، ایک ایک سیکنڈ کے لیے بھی آپ نے اچیو کر لیا نا، تو آپ کی یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ اور اسی طرح سے 1 سے 2 سیکنڈ، 2 سے 15 سیکنڈ، پھر 1 منٹ، اس طرح سے آپ کی نمازیں بہت اچھی ہو جائیں گی۔ تو جب انسان یہ سمجھ جائے گا کہ وہ اس طرح سے اپنے رب کے سامنے حاضر ہے پوری طرح سے، تو آپ انسان نہیں رہو گے، آپ اپنے رب کے، مالک کے ولی بن جاؤ گے۔ ولی کا مطلب ہوتا ہے دوست بن جاؤ گے، اور جب آپ اس کے دوست بن جاؤ گے تو آپ کی کوئی پریشانی نہیں رہے گی۔ آپ جانتے ہو کہ دنیا کے جو دوست ہیں وہ آپ کے جو مطلب بیسٹ فرینڈز ہیں، وہ آپ کی کوئی پریشانی دیکھ نہیں سکتے، ان کی جتنا ہو سکتا ہے ہاتھ میں وہ اتنی کوشش کرتے ہیں اور آپ کی پرابلم کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھیں میں آپ کے دوستوں کی بات کر رہی ہوں کہ جن کے ہاتھ میں جتنا ہے وہ اتنی کوشش کریں گے۔ اور اب ہم یہاں کس کی بات کر رہے ہیں؟ اپنے اللہ کی، اپنے لارڈ کی، اس کی دوستی کی بات کر رہے ہیں، جس کے ایک کلمے سے، ایک بات سے وہ کہتا ہے کن اور فیکون ہو جاتا ہے۔ اس کو کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ آپ کی مشکلیں، پریشانیاں، آرزویں، تمنائیں، خواہشیں، جو بھی آپ اس کے سامنے رکھو گے، بس اشارے بھر کی ضرورت ہے اور آپ کی پوری تمنائیں پوری ہو جائیں گی۔ آپ یہ کرو گے، آپ کر کے دیکھو، فوکس ہو، ٹوٹل سبمیشن کرو اپنے لارڈ کے سامنے، پوری حضوری، پورے اخلاص کے ساتھ اپنے رب کے ساتھ، ایشور کے ساتھ، مالک کے ساتھ 100% دو، تو آپ اپنے دماغ کے اندر کسی بھی خیالات، کسی بھی سوچ، کسی بھی پریشانی کو اندر نہ آنے دو۔ اس وقت صرف یہ سوچو میں کس کے سامنے کھڑی ہوں یا کھڑا ہوں، مجھے سوچنے کی کیا ضرورت ہے، میرا رب ہے نا مجھے سنبھالنے والا، میں تو اس کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کر دیا ہے، وہ میری پریشانی دور کرے گا۔ آپ یقین مانیں جب اگر آپ نے یہ سوچ لیا تو آپ کو زندگی میں وہ سکون ملے گا اور آپ ہر چیلنج کو آسانی سے لے سکتے ہیں۔ اور آپ میرے ساتھ اس چیلنج کو لیجئے، انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی کی طرف پہلا قدم ہوگا۔ 1 سیکنڈ، بس 1 سیکنڈ سے شروع کیجئے۔ سو ٹل دا نیکسٹ ٹائم، سی یو، بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، انجم آپی کی طرف سے۔